मेरा पहले से क्रिप्टो में बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मैं सुन रहा हूँ बहुत ज़्यादा। कहते हैं कि इससे इंसान की ज़िंदगी बदल सकती है। तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं अपना घर बना सकूँ जब तक मेरा कोई इस तरह का छक्का ना लग जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ बिलाल कनाडा से। नाजरीन, अब्दुल रज़ाक ने मेरे से पूछा कि बिलाल भाई, मेरा पहले से क्रिप्टो में बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मैं सुन रहा हूँ बहुत ज़्यादा कि इसका रुझान बहुत बढ़ता जा रहा है, लोगों की तवज्जो इस तरफ हो रही है। और ट्रेडिंग के बारे में, जैसे अभी हाल ही में हमने देखा है सोशल मीडिया पर भी काफ़ी क्रैकडाउन हुआ है कुछ यूट्यूबर्स के ऊपर। ट्रेडिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी हाईलाइट हुआ है। और मैंने कुछ पॉपुलर ट्रेडर्स को सुना है पहले, तो वो कहते हैं कि इससे इंसान की ज़िंदगी बदल सकती है, इंसान की किस्मत बदलने का मौका होता है। जैसे बिटकॉइन के बारे में काफ़ी शोर मैंने सुना है कि पिछले साल इस वक्त वो जितना था इस वक्त उसका डबल हो गया है। तो अगर मैं आज इन्वेस्ट करता हूँ तो अगले साल उसका डबल हो जाएगा। और बिटकॉइन में अगर डबल होता है तो उसका मतलब है कि इतनी कीमत निकल आएगी जितना मैं अपना घर बना लूँ पाकिस्तान में। क्योंकि वो कहते हैं कि मेरी तनख्वाह है पाकिस्तान में 50,000 रुपये, और मैं पूरी उम्र भी बचाने की कोशिश करूं तो पहली तो बात है कुछ बचता ही नहीं, और अगर मैं कोशिश करूं तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं अपना घर बना सकूं जब तक मेरा कोई इस तरह का छक्का ना लग जाए। तो मैं ये सोच रहा हूं कि मेरे पास टोटल 8 लाख रुपया बचत है पाकिस्तान में, तो मैं वो सारा बिटकॉइन में लगा दूं। तो अगर एक साल इंतज़ार करने से वो डबल हो ही जाता है अगले साल इस वक्त तक, तो आप क्या समझते हैं कि ये मूव वर्थ इट होगी? तो मैंने उनको कहा कि मैं आपको अपने ज़ाती तजर्बे की बेसिस पर ओपिनियन दे सकता हूँ, बाकी आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आपको उसको फॉलो करना है या आप बेहतर समझते हैं। लेकिन मेरे ख़्याल में ये क्रिप्टो करेंसीज़ बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होती हैं, आप इन पर तकिया नहीं कर सकते, ना ही इनका गुज़िश्ता 5 साल रिकॉर्ड देखकर ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो परफॉर्मेंस इनकी रही है मुख्तलिफ़ टाइम जोन्स में वही रहेगी आइंदा भी। क्योंकि एक तो ये बात है कि इनकी अंदर लोग कितना इन्वेस्ट करते हैं पूरी दुनिया से, वो डिपेंड करता है कि उस वक्त के सोशो इकोनॉमिक सर्कमस्टांसिस क्या चल रहे हैं, पॉलिटिकल सिनेरियो क्या चल रहा है ग्लोबल स्टेज पर, और इस पर भी लोग इस पर कितना एतबार करते हैं, लोगों में कितनी फाइनेंशियल लिटरेसी आ गई है, इसके बारे में शऊर आ गया है इसके बारे में। लेकिन मैं अगर आपको 100 बातों की एक बात कहूँ तो इससे आप दूर रहें, क्योंकि बहुत से लोगों ने बहुत पैसा कमाया है क्रिप्टो में, और इसमें जितने आपके बनेंगे पैसे उससे ज़्यादा उनके खो देने का खदशा होगा। क्योंकि एक तो ये बात होती है कि जब बंदे के पैसे बन रहे होते हैं तो इंसान उसमें इन्वेस्टेड रखता है, और इससे पहले कि उन पैसों को वो विड्रॉ कर ले वो सारे पैसे चले जाते हैं क्योंकि डिप आ जाता है। फिर इंसान सोचता है कि मैं अब डिप में बाय कर लेता हूँ ताकि अगली दफ़ा जब वो ऊपर जाएगा तो मुझे कुछ फ़ायदा हो जाएगा। कितने ही लोग हैं जिन्होंने कितने ही किस्म के मीम कॉइन्स में इन्वेस्ट किया कि अभी इनमें डिप है और ये चढ़ेंगे, लेकिन वो डिप की मज़ीद डिप होती गई, पैसे डूबते से और डूबते गए, और ओरिजिनल सरमाया भी हाथ ना आया। इसी तरीके से बिटकॉइन बिल्कुल भी ट्रस्टवर्दी नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि आज ये जिस प्राइस पर ट्रेड कर रहा है, क्योंकि पिछले साल से इसने 100% से भी ज़्यादा जंप खाई है, तो अगले साल भी ऐसा ही होगा। हो सकता है कि अभी आपको ये जिस स्पॉट प्राइस पर नज़र आ रहा है वो भी सारे के सारे डूब जाएं, और इसकी वर्थ अगले साल इस वक्त जो अभी बिक रहा है उसकी 10% भी ना रहे। तो अगर तो आप माल लेने का हौसला रखते हैं तो फिर आप बेशक ये काम करें, लेकिन मेरे ख्याल में इस क्रिप्टो में इंसान को उतने ही पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए जितने वो हमेशा के लिए खो देने का हौसला रखता हो। मेरे ख्याल में एक बंदा जिसकी पहले ही तनख्वाह सिर्फ 50,000 रुपये है पाकिस्तान में, और उसने 8 लाख रुपए जोड़े हुए हैं, और अल्लाह जाने कि कितना अरसा उसको लगा होगा वो 8 लाख रुपए भी जोड़ने में। तो अगर ये कहा जाए कि वो 8 लाख के 8 लाख अपनी पूरी बचत इसमें लगा दे इस आसरे पर कि एक छक्का लगेगा और वो 8 लाख डबल या ट्रिपल हो जाएंगे, तो ये बहुत ही वकूफ़ी की बात मालूम होती है। असल में सोशल मीडिया के प्रेशर के अंदर आकर लोगों में जल्दी अमीर होने का प्रेशर इतना ज़्यादा है, आगे पीछे लोग देखते हैं कि लोग टक से लखपति बन रहे हैं, कि लोग बग़ैर सोचा समझा फ़ैसला कर रहे हैं। बस उनको ये लालच है कि किसी तरीके से अमीर हो जाएं, कोई एक बड़ी जंप लग जाए, उसके लिए वो अपना सब कुछ दाव पे लगाने के लिए तैयार हैं। लेकिन अब्दुल रज़ाक साहब, ये बात आप देख लें कि मैंने कनाडा में लोगों को थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स क्रिप्टो में लूज़ करते हुए देखा है,
ایک تو یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے ہائی پرائس پر خریدا ہوتا ہے اس امید میں کہ وہ مزید اوپر جائے گا. وہ یہ سوچ کر کرپٹو میں جاتے ہیں کہ ابھی کرو اوپر ہے تو جس پرائس پر ہم نے خریدا ہے اس سے مزید اوپر جائے گا. وہ نیچے چلا جاتا ہے. تو میرا ایک فرینڈ ہے, اس نے جب وہ نیچے گیا کرپٹو تو اس نے گری ہوئی پرائس پر مزید کوئن خریدا, یہ سوچ کر کہ جو پہلے لاس ہوا ہے وہ ریکور ہوگا, کیونکہ ایوریج پرائس پوائنٹ جس پر اس نے بٹ کوئن خریدا تھا وہ نیچے آ جائے گا لو پرائس پر بائی کرنے سے. تو وہ لو سے بھی مزید لو جاتا گیا. پہلے اس نے $5,000 لوز کیے, اس کے بعد اس نے 3,000 مزید انویسٹ کیے تھے جو لوور پرائس پر, وہ بھی لوز کیے. وہ مزید نیچے چلا جاتا گیا اور پھر اس کو پیسے ضرورت تھے رینٹ پے کرنے کے لیے, وہ اس کے پاس نہیں تھے تو مجبوراً اس نے لوور پرائس پر بیچا. تو یہ کچھ ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ ایسی فرسٹ ورلڈ اکانومیز میں جہاں سمجھا جاتا ہے کہ لوگ بڑے فائنینشلی سیکیور ہیں, یہاں پر بھی اتنا لاس ہوتا ہے. تو پاکستان جیسے ملک میں جہاں آپ کے پاس پہلے ہی بہت ہی گنی چنی بچت ہے, وہ بھی آپ اگر اس میں لگانے کی کوشش کریں گے تو بہت ہی دھوکے کا سامان ہے میرے خیال میں. یہ بالکل ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ کرپٹو میں آپ اتنا پیسہ لگا دیں جتنا آپ لوز کرنا افورڈ کر سکتے ہو, لیکن اگر آپ سوچیں تو کیا آپ اپنی حق حلال کی کمائی کا $1 بھی گنوانا افورڈ کر سکتے ہیں, یا آپ ڈائجسٹ کر پائیں گے اس حقیقت کو کہ آپ نے اتنی محنت سے جو $100 جوڑے تھے وہ آپ نے کرپٹو میں لوز کر دیے. تو انسان کو جلن بہت زیادہ ہوتی ہے, اور یہ تو وقت آنے پر پتہ چلتا ہے کتنے لوگوں کو تو ہارٹ اٹیکس بھی آ جاتے ہیں جب اس قسم کی مالی پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایسے کام میں کبھی بھی اپنی پوری بچت کے ساتھ مت کود جائیں جس کا آپ کو پہلے سے نہ کوئی تجربہ ہے نہ کوئی آپ کو ایموشنل ایکسپیرینس ہے. کیونکہ ایک چیز ہے فائنینشیل لٹریسی اور ایک اور چیز ہے ایموشنل ریزیلینس جو آپ کے اندر ہونی چاہیے, کیونکہ اگر آپ نے کبھی اس میں نقصان سہا ہو تو ہی آپ سوچ سکتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے میرے اوپر پہلے بھی یہ وقت آیا تھا, میں جھیل گیا تھا. ہر انسان اتنا مضبوط نہیں ہوتا. اگر آپ نے اتنے عرصے میں $8 لاکھ جوڑے ہیں, وہ فرض کریں آپ کے آدھے بھی چلے جاتے ہیں, لوز ہو جاتے ہیں, تو کیا آپ برداشت کر سکیں گے؟ بہت مشکل ہے. اس لیے سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں اور اس طرح کی چیزوں سے بہتر ہے کہ دور ہی رہیں. ناظرین, اگر آپ کا بھی کرپٹو میں کوئی بھی تجربہ ہے, آپ نے کوئی پروفٹ بنایا ہے, لاس انکر کیا ہے, نیچے کامنٹس میں ضرور مینشن کریں. اور آپ کیا سمجھتے ہیں کیا انویسٹمنٹ اسٹریٹجی ہونی چاہیے؟ کیا ایک ایسا بندہ جس کے پاس پاکستان میں کل بچت $8 لاکھ ہے, اس کے لیے ایڈوائزبل ہے کہ وہ اس وقت بٹ کوئن میں انویسٹ کرے؟ نیچے کامنٹس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیکسٹ ٹائم تک کے لیے اللہ حافظ. ہنا کے لیے چیری جوس لینا تھا تو یہ میں ہیلدی پلانٹ پر آیا تھا. یہاں سب آرگینک جوسز ہوتے ہیں, مطلب اس طرح کے بالکل کولڈ پریسڈ ہوتے ہیں, ان میں کوئی ایڈیٹیوز نہیں ہوتے. اوپر بھی لکھا ہے کہ اس میں نہ کوئی شوگر ایڈڈ ہے, نہ کوئی کلر, نہ کوئی بھی نقلی چیز. دیز آر پیورلی کولڈ پریسڈ چیریز, اور رنگ بھی نہیں ڈالا ہوا, اور ایسا بھی نہیں ہے کہ اصلی جوس نکال کر تعداد زیادہ کرنے کے لیے پانی ملا دیا گیا ہو, مطلب ڈائلیوٹ تک نہیں کیا گیا. اور ہیلدی پلانٹ پر بہت اچھی سیل بھی چل رہی تھی, سو یہ 35% آف پر مل گیا. تقریباً 1 لیٹر کی بوتل ہے. تو کالی جو میٹھی چیریز ہوتی ہیں ان کا یہ جوس ہے. اس کے ہیلتھ بینیفٹس بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. ویسے تو ہم نے گھر میں جوسر رکھا ہوا ہے, بڑے بڑے پھلوں اور سبزیوں کا تو اس میں بنا لیتے ہیں, لیکن چیریز کا اس میں بنانا بہت ہی انکنوینئنٹ ہے, بیکاز ایک تو ان کی پٹنگ کرنی ہوتی ہے, ان کے اندر سے بیج نکالنے ہوتے ہیں, پھر وہ ویسے ہی مطلب اگر آپ اتنی چیریز لیں تو وہی اتنی مہنگی مل جاتی ہیں. اس سے اگر آپ کو بنا بنایا جوس اتنی پرائس میں مل رہا ہے تو دیٹ از گڈ. تو یہ اس برانڈ کا میں نے لیا تھا. تو ہنا کے لیے ہم نے چیری جوس لیا. دیکھتے ہیں ہنا نے ہمارے لیے کوئی سرپرائز گھر میں تیار کیا ہوا ہے. ان قدموں میں سانس وار دوں. Coca-Cola. Coca-Cola. Oh my god.
Why there is 200 calories per 1 cup? Sugars are 35%. Look. Oh my god. Healthy है. This is That's for all natural sugar of the food. That's not added sugar. Mama, healthy है. 200. व्यूअर्स आज हिना ने बहुत अच्छा पालक पनीर बनाया हुआ था और उसके बाद ये डेजर्ट भी बनाया हुआ था. ये था ट्राइफल इन ग्लास. That's the cake. And then the mango custard, then fruit cocktail, then mango इस ग्लास में नीचे हिना ने केक रखा हुआ था, उसके ऊपर मतलब लेयर्स लगाई हुई थी. Is it all mine or will we share it? I think it's all mine. नहीं छोटी चम्मच. Not tablespoon. नहीं वो लंबी है golden. It's too small. क्या है इसमें? कुछ भी नहीं आएगा. That's good.